वेलकम टू टैक्स मास्टर क्लास। आई एम एडवोकेट एंथनी विलियम्स और आप देख रहे हैं टैक्स मास्टर क्लास। टैक्स मास्टर क्लास में जून से हमने कॉम्प्रिहेंसिव कमेंट्री स्टार्ट किए इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस 2001 पे, और वो भी इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस जो इस साल टैक्स ईयर 2021 2022 में वैलिड होगा या एप्लीकेबल होगा, हम उसकी बात करें। क्योंकि होता है इस तरह है कि बजट में जून में फेडरल गवर्नमेंट ने फाइनेंस बिल 2021 प्रपोज किया और फिर उसके बाद 30 जून तक फाइनेंस एक्ट 2021 का कानून बनाया। फाइनेंस एक्ट 2021 में वो सारी चेंजेस का जिक्र था जो इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस, सेल्स टैक्स, फेडरल एक्साइज में जो टैक्स के कवानीन है फेडरल लेवल पे, वो सारे थे। और 1 जुलाई 2021 से ये सारे जो लॉज एप्लीकेबल हैं वो उन चेंजेस के साथ हैं। तो जिस तरह आप यहाँ देख सकते हैं कि सेक्शन 236C है, जिसमें जितना भी ब्लैक टेक्स्ट है वो तो सब ऐसा है जो प्रीवियस ईयर्स में आ रहा है, और जो रेड टेक्स्ट है वो लॉ है जो 1 जुलाई 2021 से एप्लीकेबल है। जिसका मतलब है कि ये टैक्स ईयर 2022 जो अगले साल 30 जून 2022 को ख़त्म होगा, उस दौरान अगर इसमें कोई मज़ीद चेंज नहीं आती साल के दौरान, तो ये कानून इस तरह रहेगा। और आप जब ये ट्रांजैक्शन करेंगे, क्योंकि हम अब अपने कमेंट्री में पार्ट 24 तक पहुंच गए और सेक्शन 1 से हम बात कर रहे हैं, उसको एक्सप्लेन कर रहे हैं एग्जिस्टिंग लॉ को भी और जो चेंजेस आई हैं। तो ये जो सेक्शन है इसका ताल्लुक उन टैक्सेस से जो आपसे साल के दौरान यानी टैक्स ईयर 2022 में ही डिडक्ट होंगे, और वो होंगे जब आप सेल या ट्रांसफ़र करेंगे इमूवेबल प्रॉपर्टी जैसे लैंड या बिल्डिंग वगैरह। जब आप उनको ट्रांसफ़र करेंगे, सेल का मतलब होता है कि किसी को बेचना, और ट्रांसफ़र ये होता है कि आप ट्रांसफ़र करते हैं। ज़रूरी नहीं कि सेल हो, इन दोनों में टेक्निकल फ़र्क है इसलिए उन्होंने ज़िक्र किया, लेकिन मकसद ये है कि फिर प्रॉपर्टी आपके हाथ से निकल के किसी और शख्स के पास चल जाती है। तो उस टाइम पर जो भी रजिस्टरिंग, रिकॉर्डिंग, टेस्टिंग अथॉरिटी होगी मूवेबल प्रॉपर्टी की, जैसे DHA है, DHA से बनता है डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी, तो वो लोग एडवांस टैक्स काटेंगे जिसका रेट फर्स्ट शेड्यूल में दिया हुआ है जो आने वाली वीडियोस में हम देखेंगे। और वो जो प्रॉपर्टी की वैल्यू होगी उसके हिसाब से डिडक्शन करेंगे। अब इसके अंदर बहुत सारी कन्फ्यूजन्स हैं तो वो भी साथ मैं क्लियर कर दूं। लेकिन जो चीज़ ऐड हुई है वो ये हुई है कि इन्होंने कहा है कि जी पर्सन रिस्पॉन्सिबल फॉर रजिस्टरिंग लोकल हाउसिंग अथॉरिटी कोऑपरेटिव, इसमें उन्होंने पब्लिक एंड प्राइवेट रियल एस्टेट प्रोजेक्ट्स registered governed under any law, joint ventures और private commercial concerns and registrar of properties, तो पहले से था, यहाँ तक प्राइवेट कमर्शियल कंसर्न्स तक ये जो इदारे हैं जब ये प्रॉपर्टी की सेल एंड ट्रांसफ़र करेंगे तो ये डिडक्शन करेंगे। और इसके अंदर जो लोग आर्म्ड फोर्सेस में शहीद हैं और उनके जो, अगर वो कहता है ये सेक्शन अप्लाई नहीं होगा अगर जो सेलर है वो फैमिली मेम्बर हैं जो शहीद के, एयरफोर्स के और आर्म फोर्सेस के जो शहीद हैं उनके फैमिली मेम्बर्स अगर फ़र्स्ट टाइम ट्रांसफ़र करेंगे तो फिर उनसे ये टैक्स नहीं काटेगा जाएगा। तो एक तरह से टैक्स एग्जेम्पशन जिन लोगों को है, और इसमें फेडरल और प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स को भी जब फर्स्ट टाइम अलॉट होगी उसके बारे में जिक्र है कि उनसे टैक्स डिडक्शन नहीं होगा। और तो इसके अंदर जो एडिशन की गई है वो कुछ नए प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र के एजेंट्स और लोगों की गई है, और बेसिकली ये सेक्शन ये डील करता है। अब किस वैल्यू पे होगा, तो जितनी मेरी अंडरस्टैंडिंग है वो ये है कि जब आप सेल और ट्रांसफ़र करेंगे तो इसमें FBR रेट्स या DC वैल्यू यूज़ नहीं करेंगे, बल्कि जिस रेट पे भी आप डिक्लेयर करेंगे तो फर्स्ट शेड्यूल में प्रीवियस ईयर तो 1% दिया हुआ था, इस साल देखते हैं कितने परसेंट पर टैक्स डिडक्शन है, लेकिन बेसिकली आप अपनी डिक्लेयर्ड वैल्यू का 1% टैक्स के तौर पे सेल पे देंगे। ठीक है जी, आगे चलते हैं कि सेक्शन के अंदर मज़ीद कुछ है। तो हाँ जी बिल्कुल, उन्होंने मज़ीद काफ़ी कुछ ऐड किया। कहते हैं प्रोवाइडेड फर्दर दैट इफ़ द सेलर और ट्रांसफ़र इज़ अ नॉन रेजिडेंट इंडिविजुअल holding POC or NICOP or CNIC who has acquired the said
through foreign currency value account or NRP rupee account maintained with authorized bank under foreign exchange issued by state bank, the tax collected under this section from the person shall be final discharge of tax liability in lieu of capital gain taxable under 37 earned by the seller or transfer from the वो. तो बेसिकली कह रहा है कि अगर जो शख्स बेच रहा है वो शख्स नॉन रेजिडेंट है और उस शख्स के पास नाइकॉप है, CNIC है, और वो फॉरेन करेंसी वैल्यू अकाउंट के अंदर जो है क्या कहते हैं ये ट्रांजैक्शन के अमाउंट रिसीव करता है, तो फिर जितना टैक्स इस सेक्शन के तहत कट गया, मज़ीद अगर उसको कोई कैपिटल गेन हुआ है तो उस पर मज़ीद टैक्स नहीं लगेगा। फिर एडवांस टैक्स के हवाले से फिर मैंने जैसे कहा था कि ये वो सारे सेक्शंस हैं जो साल के दौरान ही आपको नज़र रखने पड़ते हैं, आपसे डिडक्शन हो सकती है या आपको आगे एज ए विदहोल्डिंग एजेंट करनी पड़ती है। अगर आप सेल करते हैं किसी भी प्रोडक्ट के डिस्ट्रीब्यूटर, डीलर और होलसेलर को, तो उससे एडवांस टैक्स काटेंगे। और यहाँ पे जहाँ पे फर्टिलाइज़र, मोटरसाइकिल, पेस्टिसाइड थी, वहाँ फार्मेसी, पोल्ट्री, एडिबल ऑयल, घी, IT इक्विपमेंट, केमिकल वगैरह की इंडस्ट्री भी शामिल कर दी गई। तो फार्मेसी के हवाले से जिस तरह प्रीवियसली कुछ सवाल मेरे से पूछे जा रहे थे, तो अब ये है कि जो लोग आपको मुझे मार्केट्स में दवाइयाँ यानी रिटेल लेवल पे बेच रहे हैं या फिर अगर कोई होलसेल भी करा, तो जब उनका बिल आता है तो उनसे 1% एडवांस टैक्स जो है ना काट लिया जाता है उनको जो सेल की होती है। तो उनको बता दिया जाता है कि जी आपने 1% ये टैक्स पे करना है इस टोटल सेल अमाउंट पे। तो इस तरीके से वो फिर जो है इस टैक्स को अपनी टैक्स लाइबिलिटी के अगेंस्ट अगले साल जून के बाद, अगर आप एक फार्मास्यूटिकल शॉप चला रहे हैं, स्टोर चला रहे हैं, तो अब आपके बिल्स में अगर आप फाइलर हैं तो 1%, अगर नॉन फाइलर हैं 2%। ये मुझे कैसे पता चला? ये फर्स्ट शेड्यूल में हम जाएंगे तो पता चल जाएगा। वहाँ सिर्फ फाइलर के रेट्स दिए होंगे और जो भी फाइलर का रेट होता है तो नॉन फाइलर का रेट उसका 100% होता है। यानी अगर फाइलर 1% है तो उसका डबल जो है नॉन फाइलर को देना होगा। तो अगर आप फाइलर आ रहे हैं तो फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरिंग कंपनी जब आपको फार्मास्यूटिकल्स ला के देगी तो साथ में बिल में 1% एक एडिशनल ख़र्चा ऐड करेगी, या 2% अगर आप एक्टिव हैं तो 1%, अगर नॉन एक्टिव हैं या नॉन फाइलर है तो 2%। अच्छा, अब आप उस कॉस्ट को अपनी दवाइयों की कॉस्ट में शामिल करके क्लाइंट से बेशक आप क्लाइंट पर डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं, लेकिन चूँकि कंपटीशन भी है फार्मेसी में, यहाँ सिर्फ फार्मेसी की एग्जांपल दूंगा, कहीं और के सेक्टर पे भी अप्लाई हो सकता है, गैस पे भी, ग्लास पे भी, टेक्सटाइल पे भी, कि फिर जो है वो आपको रिकवर होगी, लेकिन आपका कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस बढ़ जाएगा। तो आप फिर नॉन फाइलर से आपके पास इंसेंटिव होगा कि एज ए फार्मास्यूटिकल शॉप आप रजिस्टर हो जाएं। और लेकिन जब आप रजिस्टर होंगे तो याद रखें कि फिर आपको सेल्स टैक्स में भी रजिस्टर होना है और पूरी कंप्लायंस फिर करनी है, और आपको छोटे मोटे अकाउंट्स भी रखने हैं प्रॉपर, फिर बैंकिंग भी करनी है, क्योंकि याद रखें जितने भी बिजनेसेस हैं पाकिस्तान में अब उनको बिज़नेस बैंक अकाउंट खोल के अपनी टैक्स रिटर्न में डिक्लेयर करना ज़रूरी है। इसी तरह एडवांस टैक्स ऑन सेल्स टू रिटेलर्स, अब यहाँ पर तो डिस्ट्रीब्यूटर, डीलर एंड होलसेलर की बात थी, और सॉरी मैंने रिटेलर की एग्जांपल यहाँ दे दी, लेकिन मकसद ये है कि अगर आप होलसेलर हैं तो आपको फार्मास्यूटिकल या टेक्सटाइल वाला होलसेल में चीज़ बेच रहा है अगर आप पे, तो आपके एडिशनल टैक्स आप पे लगाएगा गवर्नमेंट की तरफ से, एडवांस टैक्स। इसका ताल्लुक सेल्स टैक्स या सर्विस या FED से नहीं है, वो सेपरेट है, उसका जब कानून देखेंगे तो वहाँ देखेंगे। यहाँ पे जो है इनको पे करना होगा। और मैं रिटेलर की एग्जांपल दी थी जिसके अंदर फार्मास्यूटिकल शामिल है, IT इक्विपमेंट शामिल है, IT फ्रीलांसर की बात नहीं हो रही, IT इक्विपमेंट बेचने वालों की बात हो रही है, लोकली बात हो रही है। तो ये सब चीज़ें जब करेंगे तो एडिशनली 1 या 2% चार्ज करेंगे। इसी तरह एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस, आप डेफिनेटली FBR के साथ हर एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन रजिस्टर्ड है, तो जब वो इनवॉइस करेंगे पेरेंट्स को यानी क्लाइंट्स को, तो वो उस पर टैक्स डिडक्ट करेंगे फर्स्ट शेड्यूल के रेट के मुताबिक। किस चीज़ पे? फ़ी पेड पे। जितने भी पेरेंट्स फ़ी पे कर रहे हैं एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस उस पर कलेक्ट करेंगे। इन प्रैक्टिस ये है कि जो बड़े इदारे हैं, बीकन हाउस वगैरह, वो तो करते हैं क्योंकि वो ने जो छोटे स्कूल्स हैं, एक जिनकी जो सिर्फ एक ही
ایک ہی برانچ ہے یا چند برانچز ہیں ان کو تھوڑا سا موقع ملتا ہے، لیکن قانون کہتا ہے کہ there shall be collected advance tax from person not appearing on active taxpayer list on fee paid to educational institution. تو اس نے مزید کلیئرٹی لائے اور کہ اگر وہ نان ایکٹیو ٹیکس پیئر ہے پھر وہ فی پے کرتے ہوئے ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن ٹیکس سے کاٹے گی. فی سے کیا مراد ہے، ایڈوانس ٹیکس سے کیا مراد ہے، وغیرہ وغیرہ. تو یہ سب چیزیں اس میں شامل ہیں. اسی طرح جو لوگ پرچیز کریں گے، ہر سیل کی ٹرانزیکشن، موبل پراپرٹی کی سیل کی ٹرانزیکشن کے مقابلے میں پرچیز یا ٹرانسفر کی ٹرانزیکشن ہوتی ہے. تو جو بھی پرچیز کرے گا تو جو بھی اتھارٹی ہے جو اس کو ٹرانسفر کر رہی ہے وہ پلاٹ سیلر سے، جس کے اندر اب پبلک پرائیویٹ سیکٹر بھی ہے، جوائنٹ وینچر بھی ہے، وہ ٹیکس ڈیڈکشن کرے گی فرسٹ شیڈول پہ. اور یہاں پہ ایف پی آر ریٹس جو ہے میری معلومات کے مطابق استعمال ہوتے ہیں، اور یہی وہ سب کنیکشن ہے کہ پھر کیپٹل گین میں فائدہ ہوگا. اور یہاں پہ پرووائڈیڈ ویئر ٹیکس ہیز بین کلیکٹڈ along with the installments no further tax under this section be collected at the time of transfer of property in the name of buyer and who has been collected in installment which is equal to amount payable in this section. بہت سارے نان ریزیڈنٹس یہ سوال ہم سے پوچھتے رہتے تھے، اور ریزیڈنٹ لوگ بھی، کہ ہم جو پراپرٹی خریدتے ہیں وہ انسٹالمنٹس میں خریدتے ہیں، اس پہ ٹیکس ہمیں کب پے کرنا پڑے گا؟ تو جو سیکشن پہلے تھا، یہ امینڈمنٹس تو اس سال ٹیکس ایئر 2022 کے لیے ہوئے، تو ہمارا جواب پہلے یہ ہوتا تھا کہ جب آپ کے نام پہ ٹرانسفر ہوگی، تب جب آپ کے ایز اے نام پر ٹرانسفر ہوگا تب آپ ٹیکس پے کریں گے، وہ ہوگا لم سم. گورنمنٹ نے میں آسانی کر دی کہ اب جب انسٹالمنٹ کے ساتھ ساتھ وہ ٹیکس کلیکٹ کریں گے، اور جب وہ فائنلی انسٹالمنٹ پے کرنے کے بعد نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ بائر کو دیں گے، اس ٹائم پر پھر کوئی ٹیکس بھی پے کرنا نہیں پڑے گا، اور اگر ہوا تو وہ پھر ایڈجسٹ کر لیں گے. لیکن نارملی انسٹالمنٹس میں انکم ٹیکس کٹ جائے گا جو اس سیکشن کے تحت اس وقت کٹنا تھا. ایک تو وہ سینیریا جو آؤٹ رائٹ آپ پوری پیمنٹ کرتے ہیں، وہ تو یہ سب سیکشن 1 ڈیل کر رہا تھا. سب سیکشن 3 میں انسٹالمنٹ کی بات ہو رہی تھی، اور انسٹالمنٹ کے اندر بھی مزید انہوں نے کلیئرٹی دی ہے. تو ٹیکس لا اس لیے کمپلیکیٹڈ یا بڑھ جاتے ہیں کہ آپ اس سیکشن کو دیکھیں تو پہلے اس کے اندر یہ ریڈ کا پورشن نہیں تھا، لیکن یہ سیکشن 2-3 پیراگراف سے اب یہ پورے پیج پر یا ہاف پیج سے زیادہ پہ چلا گیا ہے، کیونکہ ڈفرینٹ سینیریوز ہم سے بھی اس لیے پوچھا جاتا تھا کہ کنفیوژن تھی. لا میں جب کوئی بات نہیں لکھی تھی تو آبویسلی پھر وہ پوچھتے تھے، تو جو بینیفیشل بات ہوتی تھی کہ جی ابھی نہ پے کریں، اس ٹائم پے کریں جس ٹائم پہ آپ کے نام پہ شفٹ ہوتا ہے. یعنی رسپانسبل کا انسٹالمنٹ اور ویئر دا ٹرانسفر از ٹو بی آفٹر میکنگ آل شیل دا ٹائم آف کلیکٹنگ انسٹالمنٹ کلیکٹ فرام دی الاٹی ایڈوانس ٹیکس ایٹ دا ریٹ. تو یہ سیکشن پہلے ایڈ کیا گیا، اور پھر یہاں پہ انہوں نے مزید کلیئرٹی دی ہے کہ پھر دوبارہ جو ہے کلیکٹ نہیں کیا جائے گا. ایک دفعہ جب انسٹالمنٹ میں کر دیا تو دوبارہ پھر نہیں کلیکٹ کیا جائے گا جب اس کے نام پہ وین ایٹ دا ٹائم آف ٹرانسفر آف پراپرٹی. تو یہ بہت اچھی اور کلاسک اگزامپل ہے. کلاسک سے مراد ہے کہ یہ ایک اعلیٰ اگزامپل ہے کہ کیوں ٹیکس لاز جو ہیں کمپلیکیٹڈ ہو جاتے ہیں اور کیوں ان کو بار بار پڑھنا ضروری ہے. اور ظاہری بات ہے جو لوگ ان کو امپلیمنٹ کرتے ہیں شاید ان کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ اس کو بار بار ریڈ کریں. اور پھر یہ مزید کچھ اور جو ہے کلیئرٹی ہے، کیونکہ ٹیکس فیڈرل گورنمنٹ کو، پروونشل گورنمنٹ کو بھی کچھ چیزوں پہ دینا پڑتا ہے، لیکن اکثر پہ ان کو چھوٹ ہے. اور پھر ایکسپیٹریٹ پاکستانیز کے لیے کوئی اسکیم اور فارن ایکسچینج لمیٹڈ اسکیم بنائی ہو تو اس کے حوالے سے. تو یہ سیکشن میں بہت ساری باتیں ہیں، لیکن ہم صرف اتنی ڈسکس کرتے ہیں جتنا ایک ٹیکس پیئر کو ایک جنرل آئیڈیا ہو کہ کیا ہے. تو آپ دیکھ رہے تھے پارٹ 24، اور سیریز جو ہے وہ ٹیکس ماسٹر کلاس ہے. ٹیکس ماسٹر کلاس میں ہم نے ایک اٹیمپٹ جون میں سٹارٹ کی تھی، اس وقت اگست 2021 چل رہا ہے، جہاں ہم آپ کے ساتھ ہر سیکنڈ ڈے یعنی منڈے، وینسڈے اینڈ فرائیڈے کو 6 PM پاکستان اسٹینڈرڈ ٹائم 15-20 منٹس کی ویڈیو شیئر کریں جو ہر ایک سیکشن کو ڈیل کرتی ہے. اور سیکشن کے اندر جو ٹاپک ہے اس کے اندر جو چینجز ہیں، یا وہ سیکشن اگر کوئی چینج بھی نہیں ہے تب بھی ہم بریفلی ان کو ڈسکس کرتے ہیں. یہ سیکشن بھی تقریباً کمپلیٹ ہونے لگا، اور انکم ٹیکس آرڈیننس میں
41 سیکشنز ہیں تو ہم آلموسٹ کمپلیٹ کرنے لگے ہیں. تو جب ایک دفعہ یہ کمپلیٹ ہو جائیں گے تو پھر ہم مختلف ٹیکس ریٹس ایگزیمپشن فرسٹ سیکنڈ تھرڈ شیڈیول میں 14 شیڈیول تک وہ بھی کور کریں گے. ہم آلموسٹ 400 پیجز کور کر چکے ہیں اور تقریباً 200 پیجز رہتے ہیں، یا ایگزیکٹلی سمجھے 200 پیجز رہتے ہیں لا کے. اس کے علاوہ انکم ٹیکس آرڈیننس کو اگر بہت ڈیٹیل میں سمجھنا ہے تو ڈاکٹر اکرام الحق کی کتابیں حزیمہ اکرام آپ آن لائن بھی دیکھ سکتے ہیں اور پرچیز بھی کر سکتے ہیں آن لائن اے پبلشرز کے نام سے. اور ان کتابوں کے تھرو آپ کو پھر بہت ڈیٹیل میں پتہ چلتا ہے کہ کون سا سیکشن کیا کہتا ہے، اس میں امینڈمنٹس کب ہوئیں، پریویسلی کیا امینڈمنٹ تھی، لا کیا کہتا ہے، سرکولرز اس پہ کیا ایشو ہیں، اس پہ کورٹ نے کیا کیا ججمنٹس دیے. اور پھر انکم ٹیکس کے ساتھ ساتھ سیلز ٹیکس کی کتابوں میں بھی اتنی محنت ہوئی ہے، اور یہ سب ریفرنسز کیس لاز اور سب آپ کو انکم ٹیکس ڈاکٹر اکرام الحق کی کتابوں میں انکم ٹیکس اور سیلز ٹیکس میں تو ملیں گے. سروس ٹیکس کے حوالے سے وہ اب ڈیولپ ہو رہی ہیں، وہاں پہ کیس لا وغیرہ نہیں ملتی لیکن ایکسپلینیشن اور کامنٹری وغیرہ ملتی ہے. اس کے علاوہ کمپنی لا پہ بہت کمپریہنسو ملٹیپل والیومز کی کتاب کافی سالوں سے مارکیٹ میں ڈاکٹر اکرام الحق کی اویلیبل ہے. چونکہ میرے استاد ہیں تو استادوں سے سیکھا ہے، تو ان ویڈیوز کے تھرو ان کا شکریہ بھی ادا کرتے ہیں اور آپ کو انکریج کرتے ہیں کہ اگر آپ پروفیشنل ہیں، خاص طور پہ اگر آپ جو ہے اچھے پروفیشنل بننا چاہتے ہیں، تو ہماری ٹیکس دوستی یوٹیوب چینل پہ ہاؤ ٹو بیکم اے ٹیکس ایکسپرٹ ان پاکستان ویڈیو بھی ہے، جہاں وہ 5 امپورٹنٹ کتابیں جو ہر سال آپ کے پاس ٹیکس کی ہونی چاہیے، اور اس کے علاوہ پھر کمپریہنسو ملٹیپل والیوم بکس آپ اے پبلشرز huzaimahikram.com پر جا کر دیکھ سکتے ہیں. تو آپ سے پارٹ 25 میں ملاقات ہوگی، جہاں ہم بات کریں گے دوبارہ سال کے دوران آپ سے کون سے ٹیکسز ڈیڈکٹ ہو رہے ہیں، ان کو سال کے آخر میں آپ کیسے کلیم کر سکتے ہیں. کچھ کیسز میں آپ کو ایگزمپشن بھی ملتی ہے. تو میں ہوں ایڈوکیٹ اینتھنی ولیمز، اور آپ سے نیکسٹ پارٹ میں ملاقات ہوتی ہے. تھینک یو ویری مچ.